अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है तो इसी दौरान पास खड़ी निगत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता। और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है तो इसी दौरान पास खड़ी निगत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता। और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है तो इसी दौरान पास खड़ी निगत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि
کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے، تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف، فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا، تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے، اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے، تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی، منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں، اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹھ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے، بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے، تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف، فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا، تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے، اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے، تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی، منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں، اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹھ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے، بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے، تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف، فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا، تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے، اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے، تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی، منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں، اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹھ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے
کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے۔ اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے۔ بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں، بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے۔ منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف۔ فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے؟ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی، اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی، منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں؟ اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے۔ اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے۔ بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں، بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے۔ منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف۔ فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے؟ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی، اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی، منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں؟ اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے۔ اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے۔ بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں، بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے۔ منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف۔ فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے؟ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت
कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगहत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता। और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है। तो इसी दौरान पास खड़ी निगहत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगहत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता। और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है। तो इसी दौरान पास खड़ी निगहत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगहत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता।
رشتہ اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں، اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹھ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے، بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف، فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے، اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں، اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹھ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے، بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف، فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے، اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں، اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیٹھ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے، بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ
न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है, मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता, और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है। तो इसी दौरान पास खड़ी निगत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में, और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है, अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है, मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता, और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है। तो इसी दौरान पास खड़ी निगत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में, और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है, अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतर कहता है कि बंदा नहीं बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है, मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता, और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है। तो इसी दौरान पास खड़ी निगत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में, और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है
کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے۔ بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں، بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے۔ تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف۔ فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے؟ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے۔ تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی، اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی، منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں؟ اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیڑ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے۔ بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں، بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے۔ تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف۔ فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے؟ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے۔ تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت کہتی ہے کہ امی، اگر منت بابی بن کر ہمارے گھر میں آ جاتی تو بھائی کی مجال نہ ہوتی ادھر ادھر دیکھنے کی، ایک دم دبنگ بابی ملتی ہمیں۔ تو شمیم آرا کہتی ہے لو جی، منت کا ذکر کیسے آ گیا بیچ میں؟ اور مزید کہتی ہے کہ منت کو تو اللہ واسطے کا بیڑ تھا اس رشتے سے، تمہارے نور چشم کو تو لفٹ بھی نہیں کروائی اس نے۔ تو مراد کی ماں جواب دیتی ہے کہ ہاں تو میرا بیٹا کون سا مرا جا رہا تھا اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، وہ تو خود بدکتا ہے اس لڑکی کے نام پر۔ تو شمیم آرا اور نگہت امی کی طرف دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ منظر بدلتا ہے، اطہر، عذرا، منت اور مراد باہر ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اطہر کہتا ہے کہ دیکھو مراد، تمہاری امی اور منت کے بڑے بھیا پہلی ملاقات کو بلانے کے لیے تیار ہیں، مگر تھوڑی سی مزید برین واشنگ کی ضرورت ہے۔ بس برین واش کرنے والا کوئی نیوٹرل انسان ہونا چاہیے۔ تو مراد کہتا ہے کہ نیوٹرل بندہ کون سا ہونا چاہیے؟ تو اطہر کہتا ہے کہ بندہ نہیں، بندی ہونی چاہیے، اور میری نظر میں وہ بندی ہے، اور اس کا اشارہ عذرا کی طرف تھا۔ منظر بدلتا ہے، منت رو رہی ہوتی ہے۔ تو نفیس بھائی کہتے ہیں اگر یہ اس رشتے سے راضی نہیں ہے تو ہم رخ بھی نہیں کریں گے اس گھر کی طرف۔ فون کر دو صبیحہ ان کو کہ ہم نہیں آ رہے ان کے گھر، ہم اس کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ تو منت روتے روتے کہتی ہے کہ بڑے بھیا۔ تو نفیس کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں بیٹا، ہم زبردستی نہیں کر رہے، اور ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے؟ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ منت مراد کے آنے والے ایپیسوڈ میں شمیم آرا ایک اور رشتہ لے کر مراد کے گھر آتی ہے اور چائے پی رہی ہوتی ہے۔ تو اسی دوران پاس کھڑی نگہت
कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगहत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतहर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता। और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है। तो इसी दौरान पास खड़ी निगहत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगहत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतहर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और हम कौन होते हैं तुम पर जबरदस्ती करने वाले। अगर तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो तो हम नहीं करेंगे वहाँ पर रिश्ता। और मन्नत को दिलासा देता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में शमीम आरा एक और रिश्ता लेकर मुराद के घर आती है और चाय पी रही होती है। तो इसी दौरान पास खड़ी निगहत कहती है कि अम्मी अगर मन्नत भाभी बनकर हमारे घर में आ जाती तो भाई की मजाल ना होती इधर उधर देखने की। एकदम दबंग भाभी मिलती हमें। तो शमीम आरा कहती है लो जी, मन्नत का जिक्र कैसे आ गया बीच में। और मजीद कहती है कि मन्नत को तो अल्लाह वास्ते का बैर था इस रिश्ते से, तुम्हारे नूर चश्म को तो लिफ्ट भी नहीं करवाई उसने। तो मुराद की माँ जवाब देती है कि हाँ, तो मेरा बेटा कौन सा मरा जा रहा था इस लड़की से शादी करने के लिए, वो तो खुद बिदकता है इस लड़की के नाम पर। तो शमीम आरा और निगहत अम्मी की तरफ देखने लग जाती हैं। मंजर बदलता है। अतहर, अजरा, मन्नत और मुराद बाहर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं। तो अतहर कहता है कि देखो मुराद, तुम्हारी अम्मी और मन्नत के बड़े भैया पहली मुलाकात को बुलाने के लिए तैयार हैं, मगर थोड़ी सी मजीद ब्रेन वॉशिंग की जरूरत है। बस ब्रेन वॉश करने वाला कोई न्यूट्रल इंसान होना चाहिए। तो मुराद कहता है कि न्यूट्रल बंदा कौन सा होना चाहिए। तो अतहर कहता है कि बंदा नहीं, बंदी होनी चाहिए, और मेरी नजर में वो बंदी है, और उसका इशारा अजरा की तरफ था। मंजर बदलता है। मन्नत रो रही होती है। तो नफीस भाई कहते हैं अगर ये इस रिश्ते से राजी नहीं है तो हम रुख भी नहीं करेंगे इस घर की तरफ। फोन कर दो सुबीहा उनको कि हम नहीं आ रहे उनके घर, हम इसको रोते हुए नहीं देख सकते। तो मन्नत रोते रोते कहती है कि बड़े भैया। तो नफीस कहता है कि मैं समझता हूँ बेटा, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे, और
ہم کون ہوتے ہیں تم پر زبردستی کرنے والے؟ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو تو ہم نہیں کریں گے وہاں پر رشتہ، اور منت کو دلاسا دیتا ہے اور اس کے ساتھ ہی آنے والی ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ آگے کیا ہوگا انشاءاللہ آپ لوگوں سے شیئر کرتا رہوں گا۔ ڈرامہ انتہائی دلچسپ موڑ پر پہنچ چکا ہے، آگے کیا ہوگا آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگوں سے شیئر کرتا رہوں گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں۔ آج کے لیے اتنے ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔